फैसल वाडा की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस पर अज खुद नोटिस समाअत आज होगी। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फायजिसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच केस सुनेगा। जस्टिस इरफान सादत और जस्टिस नईम अख्तर बेंच का हिस्सा हैं। सेनेटर फैसल वाडा ने बुध को न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा था, अगर मेंबर असम्बली दोहरी शहरियत नहीं रख सकता तो जज क्यों रखे। जज दोहरी शहरियत के साथ कैसे बैठे हुए हैं। जजिस को इल्ज़ामात से दूर होना चाहिए। अब इल्ज़ाम लगाने से काम नहीं चलेगा। अब अगर किसी ने पगड़ी उछाली तो पगड़ी का फुटबॉल बनाएंगे। हमें कहा जा रहा है पगड़ियों को फुटबॉल बनाएंगे। ऐसा कहने वाले दर हकीकत खुद को एक्सपोज कर रहे हैं। नैब तरामीम से मुतल्लिक केस की समाअत के दौरान जस्टिस अतर मिनल्ला के रिमार्क्स। सवाल किया, क्या आप अपनी प्रॉक्सिस के जरिए हमें धमका रहे हैं? इससे कोई जज मुतासिर होगा ना हिरासा। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया, ऐसा हो रहा है, ना ही ऐसा होना चाहिए। बहुत अच्छा किया सुप्रीम कोर्ट ने, नोटिस ले लिया। देखो हमारे मुल्क में ना एक मजाक सा बन गया, जो कोई जो करता है तो वो उसको बुला लेता है और करता है। ऐसे नहीं करने चाहिए। अदलिया ने फैसल वाडा की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर अज खुद नोटिस लेकर बहुत अच्छा किया। किसी को अदलिया की तज़हीक नहीं करनी चाहिए। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं, किसी जज के खिलाफ मुहिम चलाना ठीक नहीं। यहाँ आजकल एक रवाज बन गया है, जिसका दिल करता है उठकर ऐसी बातें करता है। बाबर अवान बोले, बानी पीटीआई को अदालत में बुलाकर सुना जाए। नवाज शरीफ जेल में कैद थे तो उन्हें मच्छर काटने की शिकायत पर बुलाया गया। मुशर्रे इत्तलात केपी बैरिस्टर सैफ ने कहा, बानी पीटीआई की मकबूलियत से मुखालिफिन पर खौफ तारी है। वो बाहर आ गए तो क्या होगा। बिलावल की कांपें टांग रही हैं। मरियम नवाज की नींद उड़ चुकी है। जज के पास दोहरी शहरियत बहुत बड़ा सवालिया निशान है। अदलिया को इसका जवाब देना चाहिए। रहनुमा MQM पाकिस्तान मुस्तफ़ा कमाल की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, जज के पास वो ताकत है जो मुंतखब वज़ीर आज़म को घर भेज सकते हैं। दोहरी शहरियत पर रुकने असम्बली को घर भेज दिया जाता है। क्या दोहरी शहरियत वाले शख्स को जज होना चाहिए? रहनुमा इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ओन चौधरी ने कहा, दोहरी शहरियत का कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। नून लीगी रहनुमा दानियाल चौधरी ने कहा, दोहरी शहरियत पर मौजूद कवानीन पर अमल दरामद होना चाहिए। तमाम इदारों से कानून पर चलने की दरख्वास्त करता हूँ। बानी पीटीआई बजरिया वीडियो लिंक सुप्रीम कोर्ट में पेश। सुप्रीम कोर्ट से बानी पीटीआई की तस्वीर वायरल। तस्वीर किसने ली, कैसे वायरल की? सुप्रीम कोर्ट तस्वीर बनाने वाले को पकड़ने के लिए सरगर्म। सीसीटीवी कैमरों की मदद से जांच पड़ताल जारी। अदालत में तस्वीर बनाना कोर्ट रूम रूल्स की खिलाफ वर्जी है। नैब तरामीम केस में चीफ जस्टिस काजी फायजिसा की बानी पीटीआई को अगली समाअत पर फिर पेश होने की हिदायत। दौरान समाअत सवाल किया, ख्वाजा हारिस कहीं जा तो नहीं रहे। इस पर ख्वाजा हारिस ने जवाब दिया, वो यही हैं। जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा, दरख्वास्त गुजार भी जेल से नहीं जा रहे। जज के जुमले पर बानी पीटीआई और अदालत में मौजूद वकला ने कहा लगाया। अवाम को ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ देने की कोशिश कर रहे हैं। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत नून लीगी अरकान कौमी असम्बली का इजलास। शहबाज शरीफ ने मुआशी पॉलिसियों, बैरूनी सरमायाकारी और सियासी सूरत हाल पर एतमाद में लिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान मुआशी इस्तेहकाम की जानिब गामजन है। बैरूनी सरमायाकारी के फ़रोग़ का सेहरा हुकूमती टीम को जाता है। अगर यूं ही मेहनत जारी रखी तो पाकिस्तान के मुआशी हालात जल्द ठीक हो जाएंगे। आज़ाद कश्मीर के लिए 23 अरब रुपए का रिलीफ कोई एहसान नहीं। पुरअमन एहतजाज पर कुछ शरपसंद अनासर भी शामिल थे। दौरान एहतजाज कुछ शहरियों की हलाकत की मजम्मत करता हूँ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर के काबीना इजलास में गुफ्तगू। कहा, हम आज़ाद कश्मीर की आवाम के साथ हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर में नीलम जहलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट का दौरा। खिताब में बोले, मनसूबे पर $5 अरब लग चुके, फिर डिज़ाइन फॉल्ट की निशानदही हुई। आवाम के अरबों रुपए ज़ाया हुए। वजूहात जानने के लिए कमेटी बनाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से जम्मू कश्मीर के हुर्रियत रहनुमाओं के वफ्द की भी मुलाकात। हालिया सूरत हाल पर काबू पाने पर वज़ीर आज़म के किरदार को सराहा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की लोड शेडिंग पर धमकी काम कर गई। पेस्को चीफ की वज़ीर आला से मुलाकात। लोड शेडिंग का नया शेड्यूल पर इत्तफाक कर लिया। पेस्को चीफ ने सूबे में बिजली की लोड शेडिंग कम करने और लोगों को रिलीफ देने की यकीन दहानी भी करा दी।
نئے شیڈیول کے مطابق 22 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کم کر کے 18 گھنٹے اور 18 گھنٹوں کی لوڈ شیڈنگ کم کر کے 14 گھنٹے کر دی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ نے کہا لوڈ شیڈنگ کا نیا شیڈیول تمام اضلاع کے ڈپٹی کمشنرز اور ڈی پی اوز کو بھیجا جائے۔ اگر کسی گرڈ میں طے شدہ شیڈیول سے ایک منٹ زیادہ کی بھی لوڈ شیڈنگ ہو تو پیسکو کے متعلقہ ایکسیئن کے خلاف FIR درج کی جائے۔ جو گرجتے ہیں وہ برستے نہیں، میں انیکسی ضرور جاؤں گا، گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا اعلان۔ میڈیا سے گفتگو میں وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کو ناچنے والا گھوڑا قرار دے دیا۔ کہا کہ پی ہاؤس میں اپنی سرگرمیاں چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ کسی صورت میرا داخلہ بند نہیں کر سکتے۔ گورنر خیبر پختونخوا صدر مملکت آصف علی زرداری سے بھی ملے۔ صدر مملکت نے گورنر خیبر پختونخوا کو مفاد عامہ کے لیے کام کرنے کی ہدایت کی۔ ہتھیاروں کے کنٹرول اور عدم پھیلاؤ پر پاکستان اور برطانیہ کے مذاکرات کا چھٹا دور۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق اسلام آباد میں مذاکرات کے دوران تخفیف اسلحہ اور عدم پھیلاؤ سے متعلق موضوعات پر بات چیت ہوئی۔ فریقین نے جوہری ٹیکنالوجی کے پرامن استعمال پر ایک دوسرے کو اپنے اپنے موقف سے آگاہ کیا۔ فریقین کے مشاورت کا 7واں دور اگلے سال لندن میں منعقد کرنے پر اتفاق کیا۔ طارق بشیر چیمہ نے نازیبا الفاظ پر زرتاج گل سے معافی مانگ لی۔ قومی اسمبلی اجلاس میں طارق بشیر چیمہ دوران خطاب بات کرنے پر غصے میں آ گئے۔ زرتاج گل کی نشست پر جا کر نازیبا کلمات کہے۔ سنی اتحاد کونسل کے ارکان کا ایوان میں شدید احتجاج۔ طارق بشیر چیمہ کی رکنیت معطل کرنے کا مطالبہ۔ اسپیکر کو احوال سناتے ہوئے زرتاج گل آبدیدہ ہو گئیں۔ اسپیکر چیمبر میں مذاکرات کے بعد ایاز صادق نے طارق بشیر چیمہ کو معافی مانگنے پر آمادہ کیا۔ معافی مانگنے پر معاملہ رفع دفع ہو گیا۔ وفاقی حکومت نے سوشل میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی کے قیام کے لیے مشاورت کا آغاز کر دیا۔ ذرائع کے مطابق مجوزہ پیکا ترمیمی بل پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا۔ کابینہ کی قانونی اصلاحات کمیٹی کی مجوزہ ترمیمی بل اور ڈیجیٹل رائٹس پروٹیکشن اتھارٹی کے قیام کے لیے سٹیک ہولڈرز کو مشاورت کی دعوت۔ سوشل میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی کے قیام کا مقصد انٹرنیٹ کے ذمہ دارانہ استعمال اور ضوابط کی تعمیل کو یقینی بنانا ہے۔ مشاورت میں سوشل میڈیا قوانین کی خلاف ورزی کے مرتکب افراد اور گواہوں کو طلب کرنے سے متعلق معاملات زیر غور آئیں گے۔ لاپتہ افراد کے معاملے میں سزائے موت ہونی چاہیے۔ شاعر احمد فرحات کو لاپتہ افراد پر بات کرنے کی وجہ سے اٹھا لیا گیا۔ ہم سب کو پتہ ہے کہ کون کیا کر رہا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں لاپتہ افراد کی بازیابی سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران جسٹس محسن اختر کیانی کے ریمارکس۔ کہا اگر ضرورت پڑی تو وزیر اعظم کو بھی بلاؤں گا۔ آئی جی کو بتایا تھا اگر کوئی لاپتہ ہوگا تو ذمہ داری ان پر ہوگی۔ اگر بندہ بازیاب نہ ہوا تو سب کے خلاف کارروائی کے لیے لکھوں گا۔ وہی لوگ لاپتہ ہیں جو بات کرتے ہیں، زیادہ تو ان میں سے صحافی ہیں۔ میرے سمیت ہر آدمی قابل احتساب ہے۔ عدالت نے سیکرٹری دفاع سے سوموار تک رپورٹ طلب کر لی۔ پاکستان نیوی وار کالج لاہور میں 53واں PN سٹاف کورس۔ ISPR کے مطابق چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا نے سیکیورٹی چیلنجز پر قابو پانے میں مسلح افواج کی کوششوں پر روشنی ڈالی۔ پاک بحریہ کے بطور جنگی طیارے کے کردار کو سراہا۔ انہوں نے کہا پاک بحریہ ہمیشہ سمندری مفادات کے تحفظ کے لیے قوم کی توقعات پر پورا اتری ہے۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی نے یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتح خوانی بھی کی۔ نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی اسلام آباد کے وفد کا اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹرز کا دورہ۔ وفد کی قیادت چیف انسٹرکٹر میجر جنرل نعیم اختر نے کی۔ مستقل مندوب منیر اکرم نے وفد کا استقبال کیا۔ کہا بڑی طاقتوں کے درمیان مسابقت سے عالمی نظام کی نئی شکل ابھر رہی ہے۔ عالمی خارجہ پالیسی میں پیش رفت کے فوائد اور نقصانات کو احتیاط سے جانچنے کی ضرورت ہے۔ بیرونی ماحول میں گہری تبدیلیاں آ رہی ہیں۔